نہیں پر جناب قیدامن سے کیا کہہ رہے تھے؟ ہاں، یوزارسیف کی برائی کر رہا تھا، جناب قیدامن کو ورغلانا چاہتا تھا، لیکن منہ توڑ جواب ملا۔ میں نے سنا ہے کہ تم نے قیدامن سے میری شکایت کی ہے۔ تمہیں برباد کرنے کے لیے سب کچھ کر گزروں گا۔ میں نے اب تک تمہارے ساتھ کوئی برائی نہیں کی، ہمیشہ یہی کوشش رہی کہ تمہیں غلط حرکتوں سے باز رکھوں۔ تمہارے دل میں جو کینہ پنپ رہا ہے وہ تمہارے قلب و روح کو تاریک و سیاہ کر دے گا۔ میں تمہاری دوستی کا خواہاں ہوں۔ دوستی؟ مجھ سے تمہیں سوائے دشمنی کے کچھ نہیں ملے گا۔ دعا کرو کہ ایسا کوئی موقع میرے ہاتھ نہ لگے۔ اس سب کے باوجود میں نا امید نہیں ہوں۔ بانو زلیخا، ہم سر علی جناب پوتیفار زندان کا دورہ کرنے کا ارادہ رکھتی ہیں۔ جناب قیدامن، کہو۔ بانو زلیخا ہمسر جناب پوتیفار زندان کے دورے کے لیے تشریف لائی ہیں۔ انہیں بسط احترام لے کر آؤ۔ درود بربار ہیں زلیخا۔ آپ اور دیگر قیدیوں پر بھی درود ہو۔ اس بھولے بسرے ویران خراب زاویرہ میں خوش آمدید۔ میرا نہیں خیال کہ یوزارسیف کے ہوتے ہوئے اب بھی زاویرہ کو ایک ویرانہ اور خرابہ کہا جا سکتا ہے۔ وہ جہاں کہیں بھی قدم رکھتے ہیں وہاں کو آباد کر دیتے ہیں۔ جی بانوز، میں اتفاق کرتا ہوں، یہ ایک ناقابل تردید حقیقت ہے۔ یوزارسیف نے ہمارے اس زندان کو حیات نو بخشی اور وہ سب کے لیے نہایت عزیز و محترم ہے۔ لیکن یوزارسیف ایک باغی اور سرکش غلام ہے۔ ہم نے اسے زندان بھیجا تاکہ وہ تائب ہو کر ہماری اطاعت کرے، اس لیے نہیں کہ زاویرہ میں سب پر حکمرانی کرے۔ لیکن بانو حضور، زندان ہوتا ہے اور قیدی کے لیے یہی کہ وہ آزادی سے محروم ہوتا ہے، اس کے لیے کسی اذیت سے کم نہیں۔ اور دوسرا یہ کہ یہ قیدی پتھر کی کانوں میں مسلسل طاقت فرسا کاموں میں جوتے رہنے پر مجبور ہیں، جو کہ خود کسی شکنجے سے کم نہیں۔ دیکھیے جناب قیدامن، آج بانو زلیخا زاویرہ اس لیے آئی ہیں تاکہ کسی بھی قیمت پر یوزارسیف کو جسمانی اذیت پاتے اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔
मैं कुछ समझा नहीं। मसलन कैसी अजियतें? कोड़े। मैं चाहती हूँ कि उसे कोड़े मारे जाएं और मैं उसकी नाला हुआ फरियाद सुनूं। अतात बानो हुजूर, अतात। मैं आपके हुक्म का ताबे हूँ, ना कि युजारसीफ का हमदर्द और खैर खा। आप यहीं रुकिए, मैं अभी लौटता हूँ। युजारसीफ, बानो जुलेखा यहाँ तशरीफ लाई हैं और मुसिर हैं कि तुम्हें जिस्मानी ईजा पाते देखें, और मेरी उनको उनके इरादे से बाज रखने की कोशिश बेसूद रही। आपको इख्तियार हासिल है। युजारसीफ को इन सुतूनों से बांध दो। ये क्या हो रहा है? इससे क्यों बांध रहे हो? ये मुझे कोड़े मारना चाहते हैं। जरा सब्र से काम लीजिए, ये लोग मजबूर हैं। आइए। मत मारो इसे, क्या कर रहे हो? हाथ रोक ले। आहिस्ता, बानो आप यही तो चाहती थी। मैं मजीद और कुछ नहीं सुनना चाहती। मैंने कहा हाथ रोक दो।
बस करो, काफी है। काफी है, इसे खोल दो। मुझे माफ़ कर दीजिए, मैं मारना नहीं चाहता था, लेकिन जुलेखा की मौजूदगी में कोई और चारा भी ना था। ऐन मुमकिन था मेरी हल्की ज़रबे मारने पर मुतवज्जा हो जाती। मैं मजबूर था। कोई बात नहीं। यूज़र सिर्फ जूं ही तुम्हें कोड़े पड़ने लगे तो अचानक चीख उठी। बस कर दो, हाथ रोक लो, मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकती। जुलेखा अजीब खातून है, न उनको गैज़ो गज़ब संग दिलाना है और न उनकी मेहर मोहब्बत आशिकाना, न उनकी कीना तूज़ी का कुछ पता चलता है और न उनकी मेहर मोहब्बत का। तो क्या तुम्हें जुलेखा की वजह से सजा दी गई है? आखिर कब तक आप यूं इस गम को सीने से लगाए अफसुर्दा बैठे रहेंगे? इसके अलावा और चारा भी क्या है? हजार शमशीरें और हजार नेज़ों की अनी भी मेरे दिल का वो हाल ना कर पाई जो जुदाई का एक दिन कर डालता है। नहीं मालूम इस बेकरार दिल का मैं क्या करूं। इस दिल ने कहा था यूज़ आसिफ को कैद करो, करवा दिया। आज वही दिल कह रहा है कि उसे आजाद करो, जो मुमकिन नहीं। मैंने यूज़ आसिफ को कैद क्यों करवाया था? क्यों क्यों क्यों? सारे शहर में ये बात फैल चुकी है। सभी जानते हैं कि जुजार सेफ ने जुलेखा की ख्वाहिश के आगे अपना सर नहीं झुकाया और खुद को आलूदा गुनाह नहीं होने दिया। उसने ये तो बताया था कि अपने अरबाब इख्तियार की नाफरमानी के सबब सजा हुई है, लेकिन हुक्म क्या था ये नहीं बताया। अच्छा, तो उसके कैद होने की वजह ये थी। आफरीन है इस पाकबाज जवान पर। पता नहीं क्यों रोज बरोज इस जवान से मेरी उस्सियत बढ़ती ही जा रही है। मैंने तो यहाँ तक सुना है कि बहुत सी खूबरू हसीनों ने उन्हें अपनी तरफ माइल करना चाहा, लेकिन उन्होंने सबको नजरअंदाज कर दिया। खुदाओं की रहमत हो तुम पर यूज़र सिर्फ। सिपासगुजार हूँ। जो खुदा खुद आदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हो, वो क्या किसी की हिफाजत करेंगे।
माबद के तमाम काहिन आमून के नाम पर जो चाहें मनमानियां करते फिरें और कोई उन्हें रोकने वाला नहीं। क्या खुदा है आमून को ये सब कुछ दिखाई नहीं देता? कौन नहीं जानता काहिना ने माबद सिर्फ हवस मिटाने के लिए दूसरों की बहू बेटियों को जबरदस्ती उठाकर माबद ले जाते हैं, वरना खुदाए आमून को भला बीवियों की क्या जरूरत। चलें छोड़ें, आप किस जुर्म में कैद हैं? अपनी बेटी को छुड़ाने के लिए मैंने आमून के हरम सरा में दाखिल होकर चंद काहिनों को मारा पीटा, जिस पर उन्होंने मुझे गिरफ्तार कर लिया और यहाँ ले आए। अब मुझसे यहाँ पड़ा हुआ हूँ और मेरे बीवी बच्चों की कोई खैर खबर नहीं। आप परेशान मत हों, मैं अपने दोस्त नेमी साहब को उनकी तलाश में भेजूंगा ताकि वो उनकी हद मकदूर मदद करे। जिंदगी के सर्द और गर्म हालात और उनकी सख्तियों को रेतने का आला समझें और उससे अपने वजूद को सैकल करके जिला बख्शें। मबादा ये सऊबतें आपकी रूह को स्याह व मुकद्दर कर दें। मबादा ये सख्तियां दुनिया को आपकी निगाहों में एक तंग व तारीक बंद गली में तब्दील कर दें। कितने ही लोग ऐसे हैं जो ज़ंदान में नहीं हैं, लेकिन अंदरूनी इज़्तिराब और ज़हनी परेशानियों ने इस दुनिया को उनकी नज़रों में ज़ंदान से बदतर कर दिया है। ज़ंदान से निजात पाने की ख्वाहिश शीरीं है और अदम निजात तल्ख। बैरूनी दुनिया की ख्वाहिशात भी इसी तरह हैं। जितना जितना ख्वाहिशात के पीछे भागेंगे वो आपसे उतना ही दूर भागेंगी, जैसे साया। लेकिन अगर उन ख्वाहिशात से मुंह मोड़ लेंगे तो वो खुद आपके पीछे आएंगी। मोम से बने पेकर के साथ ज़ेरे आफ्ताब मत जाएं कि वो पिघल जाएगा और आप उसे गंवा बैठेंगे। इस खाकी और फानी जिस्म के साथ लामतनाही आरज़ुओं की तकमील में बहुत दूर मत निकल जाएं कि ये उम्र ख़त्म हो जाएगी, जिस्म फना हो जाएगा, लेकिन ये लामतनाही ख्वाहिशात कभी ख़त्म नहीं होंगी। हर बहार को ज़द ख़िज़ां का सामना है। आप किस जुर्म में कैद हैं? अपनी बेटी को छुड़ाने के लिए मैंने आमून के हरम सरा में दाखिल होकर चंद काहिनों को मारा पीटा, जिस पर उन्होंने मुझे गिरफ्तार कर लिया और यहाँ ले आए। अब मुझसे यहाँ पड़ा हुआ हूँ और मेरे बीवी बच्चों की कोई खैर खबर नहीं। आप परेशान मत हों, मैं अपने दोस्त नेमी साहब को उनकी तलाश में भेजूंगा ताकि वो उनकी हद मकदूर मदद करे। जिंदगी के सर्द और गर्म हालात और उनकी सख्तियों को रेतने का आला समझें और उससे अपने वजूद को सैकल करके जिला बख्शें। मबादा ये सऊबतें आपकी रूह को स्याह व मुकद्दर कर दें। मबादा ये सख्तियां दुनिया को आपकी निगाहों में एक तंग व तारीक बंद गली में तब्दील कर दें। कितने ही लोग ऐसे हैं जो ज़ंदान में नहीं हैं, लेकिन अंदरूनी इज़्तिराब और ज़हनी परेशानियों ने इस दुनिया को उनकी नज़रों में ज़ंदान से बदतर कर दिया है। ज़ंदान से निजात पाने की ख्वाहिश शीरीं है और अदम निजात तल्ख। बैरूनी दुनिया की ख्वाहिशात भी इसी तरह हैं। जितना जितना ख्वाहिशात के पीछे भागेंगे वो आपसे उतना ही दूर भागेंगी, जैसे साया। लेकिन अगर उन ख्वाहिशात से मुंह मोड़ लेंगे तो वो खुद आपके पीछे आएंगी। मोम से बने पेकर के साथ ज़ेरे आफ्ताब मत जाएं कि वो पिघल जाएगा और आप उसे गंवा बैठेंगे। इस खाकी और फानी जिस्म के साथ लामतनाही आरज़ुओं की तकमील में बहुत दूर मत निकल जाएं कि ये उम्र ख़त्म हो जाएगी, जिस्म फना हो जाएगा, लेकिन ये लामतनाही ख्वाहिशात कभी ख़त्म नहीं होंगी। हर बहार को ज़द ख़िज़ां का सामना है। हर तख्त नशीं को बिलाखिर एक रोज़ तख्ता नशीन होना पड़ेगा। बस क्या बेहतर न होगा कि इस तंग व तारीक ज़ंदान को ही नूर और रोशनी से भरा हुआ देखें। किस खुशी में, किस आस उम्मीद पर हमें इतना खुश और खुर्रम होना चाहिए? हाँ? बेहतरीन महबूब का इंतखाब करें। जिसके साथ उसका महबूब हो वो हर फिक्र और गम से बेनियाज हो जाता है। तुम दीवाने हो। ये कैद खाना और हम सब चलती फिरती लाशें, सिर्फ दफन होना बाकी है।
اس شہر خاموشہ کے باسیوں کو تم محبوب اور پہلوے محبوب کی خوشخبری سنا رہے ہو؟ یاد رکھیے دوستو، ہر شخص کا محبوب وہ ہے جس کی وہ پرستش کرتا ہے۔ وہ لوگ جو بے جان محبوب کی پرستش کرتے ہیں ان کے نصیب میں سوائے نالہ و فریاد اور کچھ نہیں ہوتا، اور وہ جو زندہ محبوب کی پرستش کرتے ہیں ان کے لیے گوشہ زندان ہو یا باغ و بیابان کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یوزار سیف، جس محبوب کی وجہ سے تمہارا یہ اطمینان و سرور ہے، ایسا کوئی خدا نہیں ہے۔ وہی حاضر و ناظر زندہ محبوب جو ہمیشہ میرے ساتھ ساتھ ہے اور ہر حال میں میرا محافظ و مددگار ہے۔ یوزارسیف ان لکڑی اور پتھر کے بے جان محبوبوں کی پرستش نہیں کرتا۔ بولو، کیا ہوا؟ کچھ پتا چلا؟ ایسا لگ رہا ہے جیسے اسے زمین نکل گئی ہو۔ سب جگہ دیکھ لیا لیکن کہیں اس کا کچھ پتہ نہیں چلا۔ اگر کیبونی گرفتار ہو گیا تو ہمارا کام تمام سمجھو۔ ابو پیلس اور بینا روس کیا کم تھے جو کاہن کیبونی کا بھی اضافہ ہو گیا۔ اگر ان میں سے کسی ایک نے بھی زبان کھول دی تو امون ہو تب یا تو ہم سب کو برباد کر دیں گے یا معبد کے اختیارات کے دائرے کو محدود کر دیں گے۔ اب یہ اتنا بھی آسان نہیں ہے۔ وہ جانتے ہیں کہ جناب آقمہو اور کاہنان معبد سے ٹکر لینا ان کے لیے خطرناک ثابت ہو سکتا ہے۔ معبد کے پیروکار خاموشی سے نہیں بیٹھیں گے۔ میرا خیال ہے کہ اپوپیس اور کیبونی یا تو گرفتار نہیں ہوئے ہیں یا اگر ہوئے ہیں تو اب تک کچھ بتایا نہیں ہے۔ اگر بتا دیا ہوتا تو آمون ہوتب اور پوتیفار یقیناً کوئی نہ کوئی جوابی کارروائی ضرور کرتے۔ ہمیں ناامید نہیں ہونا چاہیے۔ تم اپنی تلاش جاری رکھو، اگر مل جائے تو وقت ضائع کیے بغیر فوراً خبر کرو۔ آپ لوگ بھی آمون کے سپاہیوں کو تیار رکھیں تاکہ ممکنہ حملے کی صورت میں جوابی کارروائی ہو سکے۔
بند ہے خدا، کیا ہوا؟ یہ اونٹ کیوں بھاگے جا رہا ہے؟ پتہ نہیں، ہر ممکن کوشش کر لی مگر ہاتھ ہی نہیں آ رہا۔ قافلے سے بھاگ کھڑا ہوا اور سیدھا اس طرف آ نکلا۔ مجھے تو تھکا ہی ڈالا۔ آپ کنانی ہیں؟ ہاں، تمہیں کیسے پتا چلا؟ آپ کے لباس سے بالکل کنانیوں کے جیسا ہے۔ میں نے ان کے ساتھ زندگی گزاری ہے۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کیا جانتے نہیں یہ علاقہ ممنوع ہے؟ میرا کوئی قصور نہیں، میرا اونٹ اس سمت آ گیا تھا، سو مجبوراً مجھے اس کے پیچھے آنا پڑا۔ جلد از جلد اس حدود سے نکل جاؤ۔ وہ میرے آبائی وطن کا ہے، اگر اجازت دیں تو تھوڑی دیر اس سے احوال پرسی کر لوں۔ ٹھیک ہے، لیکن ذرا جلدی کرنا۔ آپ نے بتایا کہ کنانی ہیں؟ ہاں، تم کون ہو اور یہاں کیا کر رہے ہو؟ یہ ذرا لمبی کہانی ہے۔ کیا آپ کنان کی برگزیدہ مقدس شخصیت کو جانتے ہیں؟ ہاں، یعقوب نبی، یعقوب ابن اسحاق ابن ابراہیم۔ سنا ہے کہ ان کی 12 پرثمر شاخیں ہیں۔ تھیں، لیکن ان کی ایک شاخ کاٹ دی گئی۔ یعقوب نبی کے حالات کی کچھ خبر ہے آپ کو؟ سنا ہے غم ہجرہ میں مبتلا ہو گئے ہیں اور ایک بیت الحسن بنا کر کوشہ نشینی اختیار کر لی ہے، اور اس شاخ بریدہ کے غم بے حال زندگی بسر کر رہے ہیں۔ تم کیوں رو رہے ہو؟ کنان میں ان غم رسیدہ ضعیف کے پاس اگر جائیں تو کہیے گا کہ ایک دلگیر اور مہجور جوان قیدی نے ان کے لیے پیغام دیا ہے۔ کہنا اس قیدی نے کہا ہے، جب بھی درد ہجرہ اور سوز فراق سے آپ کا دل بھر آئے اور آپ اپنے محبوب کی بارگاہ میں دست دعا دراز کریں تو باپ سے بچھڑے غریب الدیار بیٹوں کے حق میں بھی دعا کیجیے گا۔ تم کون ہو؟ تم نے اپنا نام و نشان تو بتایا نہیں۔ مجھے معاف کرنا، مجھے بتانے کی اجازت نہیں۔ لو، یہ تمہارا اونٹ آ گیا، اب تم سے ڈر کر نہیں بھاگے گا۔ تعجب ہے، میں اس کے پیچھے کس قدر بھاگا تھا۔ اس میں تعجب کیسا؟ اس کائنات کی ہر شے اپنی ماموریت کے انجام دہی میں مصروف ہے اور اپنے مقررہ ہدف کی جانب گامزن ہے۔ یعنی یہ اونٹ کسی خاص ہدف کے تحت مجھے یہاں لایا ہے۔ کارواں والے میرے منتظر ہیں، خدا نگہدار۔ ان کنانی بزرگوار سے کہنا اپنے دل کو شاخ بریدہ کی بجائے یاد خدا سے معمور کریں اور صبر اختیار کریں اور دعا کریں کہ اسے جلد دوبارہ پا سکیں۔ خدا نگہدار۔
बेनारोस, बेनारोस उठो, उठो बेनारोस, उठो। ख्वाब देख रहे थे? हाँ, अजीब ख्वाब था। तुम क्यों जाग रहे हो? मैं भी ख्वाब ही देख रहा था। जब ख्वाब से बेदार हुआ तो तुम्हारी तरफ मुतवज्जा हुआ। अगर जिंदान से बाहर होते तो मोहब्बत के जादूगरों और मुअब्बिरों से पूछने चले जाते, लेकिन पता नहीं यहाँ किसी को ताबीर आती है भी या नहीं। युजार सिर्फ? हाँ, फिलहाल तो काफी रात हो चुकी है। कल सुबह अगर युजार सिर्फ कल मादने संग चला गया तो? जिंदान के सफाई सुथराई के हवाले से केदामुन ने खुश होकर कल तातिल का ऐलान किया। मैं तो सोने लगा। तुम्हारे ऐलान रिसालत का वक्त आन पहुंचा है। आज से बहुक्म परवरदिगार इन कैदियों और अहले मिस्र की यकता परस्ती की जानिब तबलीग व हिदायत का फरीजा तुम्हें सौंपा गया है। बेशक इस राह में खुदावंद तुम्हारा हामी और मददगार होगा। खुदा ने तुम्हें मुंतखब किया है और तुम्हें ताबीर ख्वाब का कसीर इल्म अता किया है। वो तुम पर और खानदान याकूब पर अपनी नेमतों को इत्माम करेगा, बिल्कुल उसी तरह जैसे तुम्हारे अजदाद इसहाक और इब्राहिम पर इत्माम नेमत करके उन्हें इमामत व विलायत के दर्जे पर फायज किया था।